बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। बड़े दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है आज। बहुत सारे सवाल आपके ज़हनों में भी होंगे, मुझे यकीन है इस बात का। बहुत कुछ सोशल मीडिया पे आ भी रहा है। सबसे पहले तो मैं उन तमाम अपने भाइयों का, बुज़ुर्गों का, बहनों का, माँओं का, बच्चों का उनका शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मेरी सेहत के लिए और मेरी सलामती के लिए दुआएं मांगी। और मैं आपको ये दिल से बता रहा हूँ कि ये जो मैं आपसे मुखातिब हूँ, इसकी वजह भी यही है कि दुआएं जो हैं वो असर लाई हैं। अल्लाह ने उन दुआओं को सुना है और मैं फिर आपके बीच हूँ और आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ। दूसरा, बहुत कुछ कहा भी गया है, आप भी सुनना चाह रहे होंगे। हर ज़हन में ये सवाल होगा कि जनाब समी साहब आप कहाँ थे, आपके साथ क्या हुआ, ये सब लोग कौन थे, किस तरह आपको लेके गए। ये बहुत सारे आपके सवालात। और फिर जब मैं वापस आया तो मेरी एक तस्वीर, क्योंकि मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त राजा आमिर अब्बास जो मेरे वकील भी हैं, जिन्होंने मेरी गैर मौजूदगी में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मेरे लिए जो कानूनी मामला था उसको भी उठाया उन्होंने, मेरी फैमिली के साथ भी वो इन टच रहे। तो वो, क्योंकि मैं हॉस्पिटल पहुंचा वापसी पर, तो वो बेसिकली जब मैं वापस आया तो मुझे ड्रॉप किया गया H11 ग्रेव यार्ड के पास। तो मेरी आंखों पर पट्टी थी बिल्कुल और मैं कुछ नहीं देख पा रहा था। उसे पट्टी नहीं थी, वो पूरा एक वो था जो कपड़े से बांधा हुआ था, फिर उसके ऊपर एक था, फिर उसके ऊपर एक और कपड़ा था। तो बिल्कुल भी मैं नहीं देख पा रहा था और मुझे कोई ओरिएंटेशन भी नहीं थी। और जो लोग मुझे ड्रॉप करके गए वो आपस में कोई बात नहीं कर रहे थे। तो मुझे यानी बिल्कुल टोटल साइलेंस थी। एक दो दफ़ा टेलीफोन की कोई घंटी भी बजी तो उन्होंने उसको काट दिया। तो मैं मुझे उन्होंने जब गाड़ी से उतारा तो मुझे उन्होंने ये कहा कि आपने पीछे मुड़ के नहीं देखना। और तो मैंने उनसे पूछा कि ये क्या, कौन सी जगह है। तो एक आवाज़ थी, उसमें उन्होंने कहा कि ये आपको यहाँ पर हर चीज़ मिल जाएगी। मैंने कहा टैक्सी मिल जाएगी? तो उसने कहा कि आपको लिमोजीन भी मिल जाएगी। बड़ी एक ये हैरत अंगेज़ बात थी। फिर जो वो कपड़े थे वो, क्योंकि मेरे हाथ तो खुले थे, वो मैंने उतारे तो मेरे पास फ़ोन था, लेकिन उसमें सिम नहीं थी और इंटरनेट की कोई डिवाइस नहीं थी। एक अमेरिका की जो सिम उसमें पड़ी हुई थी मेरे फ़ोन में। तो गाड़ी तो चली गई, तो वो मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या है। जब मैंने चलना शुरू किया तो सामने मुझे एक बहुत बड़ा साइन बोर्ड नज़र आया, H11 कब्रिस्तान, और यूँ तीर का एक निशान था। तो मैं बड़ा परेशान हुआ। मैंने कहा कि ये, उसने कहा था यहाँ से तो हर शय मिल जाती है, तो ये तो कब्रिस्तान है, तो ज़िंदगी तो नहीं मिलती यहाँ पे। बहरहाल मैंने नंबर मिलाया तो वो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई का नंबर मिल गया। तो मैंने उसे कहा कि मैं यार यहाँ पे हूँ, ये बोर्ड लिखा हुआ है। तो उसने कहा कि हम अभी पहुँच रहे हैं। वो उस वक्त हमारे जो वकील साहब हैं राजा आमिर अब्बास, उनके पास थे। तो उसमें मेरा भाई था, एक उनका दोस्त साले, और जो मेरी को एंकर हैं अलीना इलियास, वो क्योंकि वकील साहब के पास मेरा ही केस वो डिस्कस कर रहे थे उस वक्त को। रात को ये 10:30 का टाइम था। तो वो फिर सीधे 10-15 मिनट में पहुँच गए थे, पिक मी अप। लेकिन ये मैंने सारी बात आपको इसलिए बताई है कि मुझे पैल्पिटेशंस हो रही थी, यानी मुझे, मेरा जो हार्ट है, मुझे ऐसा लगता था कि जैसे वो चलते चलते उसकी जो धड़कन है वो कुछ इर्रेगुलर हो जाती है। तो हमने फौरी तौर पर यह फ़ैसला किया कि हम सीधे आएँ हॉस्पिटल में। तो वहाँ पर जब मेरा ब्लड प्रेशर चेक किया गया तो वो तकरीबन बहुत हाई था, वो 200/95 और 100। अच्छा, मुझे क्योंकि 4 स्टेंट पड़े हुए हैं, आम हालात में ये ब्लड प्रेशर जो है हाई तो है, लेकिन इसको शायद आप, मतलब वो बहुत ज़्यादा आप नहीं समझ सकते कि कोई ख़तरनाक है, हाई है। लेकिन क्योंकि स्टेंट पड़े हुए हैं तो दिल कमज़ोर है, प्रॉब्लम है उसमें, तो हार्ट अटैक हो सकता है। तो फौरी तौर पर फिर मेरे वहाँ पर टेस्ट किए गए, मेरी ECG वगैरह की गई, एको किया गया, सारे ब्लड लिए गए, कार्डियक जो एंजाइम्स हैं वो भी चेक किए गए। फिर मेरा जो डॉक्टर है, क्योंकि मेरी जो स्टंटिंग है वो अमेरिका में हुई है, डॉक्टर जावेद सलमान, मेरे बहुत अच्छे पाकिस्तानी ज़बरदस्त वो डॉक्टर हैं, माउंट सिनाई हॉस्पिटल जो है उसमें वो, तो उनको फौरी तौर पर मैंने वो अपनी ECG जो है वो व्हाट्सएप के ज़रिए भेजी। सबसे पहले तो वो भी परेशान थे क्योंकि मैं डिसअपीयर था, गुमशुदा था। तो उन्होंने कहा कि यार एक तो बहुत अच्छा लगा कि तुम्हारी आवाज़ भी आई और मैंने ये तुम्हारी रिपोर्ट देखी है। तो उन्होंने मुझसे यही कहा कि अभी यहाँ पर आप एंजियोग्राफी नहीं, आपने नहीं करवानी, आप ये फर्दर टेस्टिंग करें, थोड़ा इसको एक दफ़ा काम डाउन करें और देन विल सी कि क्या हमने करना है। तो वो उस वक्त राजा आमिर अब्बास ने वो तस्वीर ली, तो मैं वहाँ पे रहा उस रात हॉस्पिटल में। तो लेट, यानी वी आवर्स जिसे हम कहते हैं, मैं वापस अपने घर आया और मेडिकेशन पे हूँ, रेस्ट कर रहा हूँ। अभी प्रोग्राम भी बोल पे शुरू नहीं किया क्योंकि ब्लड प्रेशर जो है आज मैं इसलिए वीला कर रहा हूँ कि खासा बेहतर है ब्लड प्रेशर। और मैं एक बात सिर्फ आपसे कहूँगा कि देखें, लाइफ में हमारे बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं, बिटर वाक़यात होते हैं जो हम नहीं चाहते कि हों। और इस वक्त बतौर कौम हम जिस चीज़ से गुज़र रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा डिवीज़न है।
بہت زیادہ پالیٹکس جو ہے وہ ایک آپ سمجھیں زہر آلودہ ہو چکی ہے. تو میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ وی ہیو ٹو موو فارورڈ, اور ہمیں جو زخم ہیں ان پر ہمیں مرہم رکھنا ہے. اور آج جو بہت اچھا جو مجھے ایک سین نظر آیا, اس میں نے دیکھا کہ عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس آف پاکستان اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب دونوں مل کر تو وہ ڈال رہے ہیں پانی, پودے لگا رہے ہیں. تو اس ملک کو ہم نے اسی طرح بنانا ہے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ زندگی رہے گی تو بہت ساری باتیں ہوتی رہیں گی, پوری تفصیلات بھی آتی رہیں گی, یار زندہ صحبت باقی. تو لیکن ابھی ہم آج کے جو موضوع ہیں وہ زیادہ اہم ہے. میں تو ایک سٹوری ٹیلر ہوں, میں خود ایک سٹوری نہیں ہوں. تو اور ویسے بھی ٹو بی آنیسٹ ود یو, وہ جس طریقے سے مجھے لے جایا گیا, جیسے پٹیاں بندھی ہوئی تھیں, میں یہ دیانتداری سے کہہ رہا ہوں آپ کو, یعنی اس میں میں جھوٹ نہیں بولتا کبھی بھی. تو میں اگر کسی کو ریکگنائز کروں یا کوئی کسی کو پہچان لیا ہوتا تو میں ابھی آج ہی آپ کو بتا دیتا. بٹ انٹرسٹنگ سٹوری ہے, یہ وعدہ آپ سے کہ ضرور آپ کو سناؤں گا. لیکن اس وقت مجھے زیادہ پریشانی جبران ناصر کی گمشدگی سے ہے. وہ ایک ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہے, اور میں اس کو جس طریقے سے اس کی وائف نے بتایا اغوا کیا گیا, بڑا افسوسناک ہے. اتھارٹیز کو چاہیے کہ وہ اس پر ضرور اس کا ایکشن لیں. یہ میں حامد میر کا جو میں نے ابھی دیکھ رہا تھا جو ٹویٹ انہوں نے کیا کہ انفورسڈ ڈس اپیئرنس آف جبران ناصر از اے میسج فار آل دوز بلیو ان رول آف لا اینڈ فریڈم آف ایکسپریشن. One can disagree with the views of Jibran, but he is not a supporter of PTI. He never participated in May 9th violence. تو دوز جنہوں نے بھی ان کو اغوا کیا ہے, کچھ نہیں ہم کہہ سکتے کہ کون ہے. وداؤٹ ایویڈنس یو کین ناٹ بلیم اینی ون. کسی پہ آپ رسپانسبلٹی نہیں ڈالتے. لیکن ان کی وائف نے کہا کہ وہ ڈنر کر کے واپس آ رہے تھے تو راستے میں, تو یہ ایک ایسا ایشو ہے جس پر تمام جو پاکستان کے لوگ ہیں وہ کنسرن ہیں, کیونکہ جبران جو ہے مظلوم لوگوں کی آواز اٹھاتا تھا. تو اللہ کرے وہ خیریت سے ہو اور خیر خیریت سے واپس آ جائے. اور دوسرا ایشو چودھری پرویز الہی کی گرفتاری ہے. جس طریقے سے ان کو گرفتار کیا گیا, اور اس میں نے دیکھا ایک کوئی سرکاری افسر ہے جو وہ لڑیاں ڈال رہا ہے, بھاگ کے آگے آ رہا ہے, پیچھے جا رہا ہے. چودھری صاحب کی عمر جو ہے وہ 76-77 سال ان کی ایج ہے, بیمار بھی ہیں, سٹینٹ بھی ہیں, اور ان کے اوپر کوئی اس عمر میں دباؤ وغیرہ نہیں. مونس الہی کا جو ٹویٹ آیا تھا کہ پہلے بھی یہی کہا تھا میرے ابا اور والدہ نے, اور 3 دن پہلے بھی یہی کہا کہ ہم نے جو اپنا جو سیاسی کورس ہے اس کو ہم نہیں چھوڑیں گے, اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو چوہدری صاحب کے آج ویژولز بھی آپ کو سب کو نظر آئے, ہنستے مسکراتے. راسخ جو ان کے صاحبزادے ہیں, مونس کے چھوٹے بھائی, وہ ان کے ساتھ تھے. تو جس انداز میں ان کو ایک بزرگ کو دھکے دے کے لے جایا جا رہا تھا, مجھے لگتا ہے اینٹی کرپشن والوں کو پرہیز کرنا چاہیے تھا. یہ آپ گرفتار کر سکتے ہیں اگر کسی پر چارجز ہیں, تو کوئی کسی کو اعتراض نہیں گرفتاری پہ. آپ نے گرفتار کیا, عدالت میں پیش کیا, بالکل زبردست یہ کورس آف ایکشن ہے. لیکن اگر آپ دھکے دیتے ہوئے تیز ایک بندے کو جس کو اسٹنٹ پڑے ہوئے ہیں, ہارٹ کا بھی ایشو ہے, پروسٹیٹ کا بھی ایشو ہے, اور بھی کئی ایشوز ہیں, تو نامناسب ہے. ایسے ویژولز جو ہیں وہ ہمارے ملک کے لیے کوئی اچھا وہ امیج نہیں اس کو لے کے آتے. اور پھر انہوں نے تو اب یہ کہہ دیا کہ میں جہاں پر جو میرا پولیٹیکل کورس ہے میں اسی پر رہوں گا. تو بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے چھوڑا بھی ہے ان کی, لیکن انہوں نے اپنے جو بھی بیان دیے ہیں جو بھی ہیں وہ ظاہر ہے پالیٹکس بڑا بے رحم کھیل ہے. جو آپ کر رہے ہیں لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں, اور آپ لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. اگر آج کوئی یہ آ کے میں اگر کوئی جھوٹ بولوں تو آپ مجھے پکڑ لیں گے کہ بھائی سمیع ابراہیم صاحب آپ جھوٹ بول رہے ہیں. جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, اور آپ جہاں پر کھڑے ہیں نظریے کی بنیاد پر ریشنلی لاجیکلی اگر کوئی اس میں تبدیلی آتی ہے تو آپ اپنا نظریہ ضرور تبدیل کر سکتے ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جب حکومت میں ہیں تو آپ ساتھ میں مزے اڑا رہے ہیں, اور حکومت سے نکلے ہیں تھوڑی سی سختی آئی ہے تو آپ ادھر ادھر بلوں میں چھپنے لگ گئے ہیں. اس کو لوگ پسند نہیں کرتے. سیاستدان کا جو کام ہے وہ بہت ہی اس کو دیکھا جاتا ہے, اور صحافی کا بھی, آپ کو جھوٹ نہیں بولنا. تو میرا آج یہ پہلا ویلاگ ہے بڑے عرصے کے بعد, تو میں آپ سے کنیکٹ ہونا چاہتا تھا, آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا تھا. اور ایک جو خاص طور پر میں سمجھتا ہوں کہ میں جو آپ کے ساتھ ہوں آج دعاؤں کے نتیجے میں ہوں. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پہ رحم کرے, تمام ہمارے جو لوگ ہیں ان سب کو اپنی سلامتی میں رکھے, اور ہم اس ملک کو اس وقت جو کرائسس ہے اس سے نکالنے میں کامیاب ہو جائیں. انشاءاللہ زندگی ہے, آپ سے ملاقات ہوگی, روزانہ کی بنیاد پر گفتگو بھی ہوگی, بول ٹی وی پر بھی بات کروں گا, پروگرام بھی اپنا کروں گا. ابھی کچھ یہ صحت کی وجہ سے, اور آج مزید کچھ ٹیسٹ ہوں گے تو کچھ اندازہ ہوگا کہ یہ جو میرا دل ہے اب یہ کس رفتار سے دھڑک رہا ہے, اور کیا یہ ہمیں پیغام دے رہا ہے, وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. مزید آپ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ رحمت کرے. اور اپنا پروگرام کا اختتام میں اس دعا سے کرتا ہوں کہ اللہ میرا بھائی عمران ریاض خان وہ بھی خیر خیریت سے واپس آئے,
اپنی فیملی میں، اس کے بچے، اس کی بیوی، اور اللہ تعالیٰ مشکلیں آسان کرے. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.